महंगाई ने गरीब की कमर तोड़ दी है। सरकारी रेट लिस्ट में 6 सब्जियों की कीमत में इजाफा कर दिया गया है। टमाटर 220, लहसुन 330 और प्याज 190 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगे हैं। सरकारी रेट लिस्ट में 3 फल भी महंगे कर दिए गए हैं। सेब 320 रुपए फी किलो और केले 120 रुपए फी दर्जन तक बिक रहे हैं। अब्दुल कादिर से बात करेंगे। जी अब्दुल कादिर, सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक सब्जियां और फलों की कीमतें बताएं। जी बिल्कुल, आज जो मार्केट कमेटी की जानिब से सुबह सवेरे शहर की सब्जी मंडियों से जो सरकारी रेट लिस्टें जारी की गई हैं उसमें 6 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया है। प्याज 3 रुपए महंगा करके 173 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया है, लेकिन मार्केट में प्याज जो है 190 से 200 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह टमाटर की कीमत में कमी तो हुई है, लेकिन ये कमी सिर्फ सरकारी नकनामों तक है, क्योंकि मार्केट में टमाटर बदस्तूर जो है महंगे दामों फरोख्त किया जा रहा है। टमाटर सरकारी रेट लिस्ट में 195 रुपए मुकर्रर है, लेकिन मार्केट में 220 से 240 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। लहसुन 5 रुपए महंगा करके 295 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन फरोख्त 330 से 350 रुपए फी किलो तक किया जा रहा है। इसी तरह अदरक की कीमत में भी 5 रुपए का इजाफा किया गया और 390 रुपए फी किलो आज सरकारी रेट लिस्ट में कीमत है, लेकिन मार्केट में शहरियों को अदरक जो है 430 से 450 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। दीगर सब्जियां जिनकी कीमतों में इजाफा किया गया उसमें करेले की कीमत में 1 रुपए का इजाफा किया गया, 35 से कीमत बढ़ाकर 38 रुपए सरकारी रेट में मुकर्रर है, लेकिन मार्केट में करेले 60 रुपए फी किलो तक फरोख्त किए जा रहे हैं। इसी तरह शलजम जो है वो 1 रुपए इजाफे के बाद 28 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन शलजम जो है इसकी फरोख्त भी 50 रुपए फी किलो तक की जा रही है। भिंडी 5 रुपए इजाफे के बाद 85 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन भिंडी की फरोख्त 120 रुपए फी किलो तक की जा रही है। दीगर तमाम सब्जियां जो है वो भी सरकारी नकनामों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त की जा रही है। फलों की रेट लिस्ट में आज 3 फल महंगे किए गए हैं। सेब की कीमतों में एक बार फिर इजाफा देखने को मिल रहा है। सेब जो है वो 5 रुपए महंगा करके 250 रुपए सरकारी रेट लिस्ट की आज की कीमत है, लेकिन सेब कालाकोलू मार्केट में 320 से 340 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। पपीता 5 रुपए इजाफे के बाद 230 रुपए मुकर्रर किया गया था। मार्केट में पपीता 300 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। अनार की कीमतें भी आम शहरी की कुव्वत खरीद से बाहर होने लगी हैं। अनार 5 रुपए महंगा करके 490 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन अनार बदाना मार्केट में 620 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है, जबकि अनार कंदारी जो है वो 300 से 340 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। नाशपाती 220 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में 270 से 290 रुपए तक फरोख्त की जा रही है। अमरूद 100 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया, लेकिन अमरूद की फरोख्त भी मार्केट में 130 रुपए फी किलो तक की जा रही है। तमाम फल जो है वो भी सरकारी महंगाई के बरस महंगे दामों फरोख्त किए जा रहे हैं। उस हवाले से शहरियों का ये कहना है कि शहर में सरकारी रेट लिस्टों पर अमल दरामद जो है वो अब होना जो है बंद हो चुका है, क्योंकि आज जो शहर की सब्ज मंडियां हैं वहाँ पे भी सरकारी रेट लिस्टों पर अमल दरामद नहीं किया जाता, और शहर के ओपन मार्केट या परचून बाजारों में भी सरकारी रेट लिस्टें जो है वो आवेजा तो की गई हैं, लेकिन इन पर किसी किस्म की जो है वो सब्जी या फल फरोख्त नहीं किया जाता। जो सब्जियां और फल मेयारी या दर्जावल की हैं वो सरकारी नकनामों के बरस महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं, जबकि जो अच्छा सब्जियां जो है अब्दुल कादिर, आप जो बता रहे हैं कि ज़्यादा दामों में फ़रोख्त किया जा रहा है, तो उसका ये भी मौक़िफ़ है दुकानदारों का कि हमारा मार्जिन नहीं निकलता, जिसकी वजह से हम लोग उस रेट पे फ़रोख्त नहीं कर रहे सब्जियां और फल। तो क्या इन्होंने हुकूमत से कभी मुतालबा किया है कि हमारा मार्जिन नहीं होता, इस वजह से हम लोग ज़्यादा रेट्स में फ़रोख्त करते हैं और हमारा मार्जिन रख कर लिस्ट आवेज़ा की जाए? इस हवाले से जब भी मार्केट कमेटी की जानिब से जो है वो सरकारी महकनामों का इजरा किया जाता है, तो परचून दुकानदारों की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गैर मामूली तौर पर इजाफा हो चुका है। मंडियों से मार्केट तक जो सब्जियों और फलों की ट्रांसपोर्टेशन है उसकी लागत बढ़ चुकी है, लेकिन हुकूमत की जानिब से वही 10 रुपए या 15 रुपए का जो है मार्जिन रखा गया फी किलो सब्जी के पीछे, जो कि अब काबिल कबूल नहीं है। और दूसरी जानिब ये भी जो है वो शिकायत की जा रही है दुकानदारों की जानिब से प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट या कमेटियों को भी, कि जो शहर की होलसेल मार्केट या शहर की जो मंडियां हैं वहाँ पर भी कीमतों पर अमल दरामद करवाया जाए, क्योंकि जो होलसेल सरकारी महकनामे उस पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा है। और शहर की जो सब्ज मंडियां हैं वहाँ पर सब्जियां जब खरीदने जाते हैं तो उनकी कीमतें परचून दुकानदारों की रेट लिस्ट से भी जायद होती है, जिसकी वजह से मार्केट में महंगाई जो है मुसलसल बढ़ती जा रही है। ताहम प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट या कमेटियों की जानिब जो है वो कोई इकदाम नहीं उठाए जा रहे हैं कि किसी तरीके से जो है वो इस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा अब्दुल सके। कादिर, ये भी बताइएगा कि आने वाले दिनों में ख़ास तौर पर जिस तरह मौसम तब्दील हो रहा है, सब्जियों और फलों की कीमतों में कितना इजाफा हो सकता है?
بالکل جو موسم سرما کی سبزیاں ان کی قیمتوں میں تو کمی ہوگی، لیکن جیسے ہی اوس یا جو ہے جو ڈیو پڑے گی اس کی وجہ سے سبزیاں جو ہیں اس کی ترسیل جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے جو موسم سرما کی سبزیاں اس میں شلجم، مٹر، پھول گوبھی سمیت دیگر جو ہے سبزیاں شامل ہیں، جس میں پالک اور ساگ بھی ہیں، ان کی قیمتوں میں قدرے کمی جو ہے وہ ممکن ہے ہو سکتی ہے، لیکن اگر موسم کی شدت میں اضافہ جو ہے وہ جاری رہا اور ٹمپریچر جو ہے وہ ایک خاص حد سے نیچے گر گیا تو اس کے بعد جو کھیتوں میں لگی سبزیاں وہ بھی متاثر ہوں گی، جس کی وجہ سے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایک بار پھر جو ہے اس میں گیپ آ جائے گا اور اس کا خمیازہ جو ہے وہ ایک عام صارف کو بڑھتی ہوئی قیمتوں کی صورت میں ادا کرنا پڑے گا۔ تو عبدالقادر آپ کہہ رہے ہیں کہ پرائس کنٹرول میجسٹریٹس کہیں پہ کارروائیاں نہیں کر رہے، لیکن جب ہمارے پاس رپورٹ آتی ہے تو ان کی جانب سے یہی کہا جاتا ہے کہ ہم کارروائیاں بھی کر رہے ہیں، ہم فائن بھی ڈال رہے ہیں، ہم دکانوں کو بھی سیل کر رہے ہیں زیادہ لسٹوں کے برعکس فروخت کرنے پر۔ یہ کارروائیاں تو گزشتہ 10 سال سے جاری ہیں، لیکن تاحال ابھی تک جو ہے اس کا ریلیف عوام کو حقیقی معنوں میں نہیں پہنچ سکا ہے، اور آج تک ریل لسٹوں پر عمل درآمد جو ہے وہ سبزیوں اور پھلوں کے حوالے سے خصوصی طور پر جو ہے وہ دیکھا جائے تو ممکن نہیں ہو سکا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو کارروائیاں کی جاتی ہیں وہ جو ہے مؤثر نہیں رہی ہیں، جس کا فائدہ جو ہے ایک عام آدمی کو یا ایک عام صارف کو جو ہے نہیں ہو پا رہا ہے۔ شہر کی سبز منڈیاں ہوں، پرچون دکاندار ہوں، سبزی فروش ہوں یا پھل فروش ہوں، کوئی بھی سرکاری ریل اس پر جو ہے وہ عمل درآمد کرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ سرکاری ریل اس پر جو قیمتیں درج کی جاتی ہیں ان قیمتوں کے مطابق سبزیاں جو ہیں وہ شہریوں کو دستیاب نہیں ہیں، اور جو سبزیاں ان قیمتوں کے مطابق سبزی فروخت کر رہے ہیں وہ ناقابل استعمال ہے، اور اس حوالے سے شہریوں کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ انتہائی جو ہے وہ غیر معیاری سبزیاں ہیں، جس میں درجہ سوم کی گلی سڑی سبزیاں شامل ہوتی ہیں، جبکہ درجہ اول کی یا معیاری سبزیاں جو ہیں ان کی قیمتیں جو ہیں وہ بالکل جو ہے اکثر مختلف وصول کی جاتی ہیں، اور وہ سرکاری ریل لسٹوں کے مطابق جو ہے اس سے 50 سے 60 روپے تک اضافی بھی وصول کیے جاتے ہیں۔ جس طرح جی ٹماٹر کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ٹماٹر 195 روپے فی کلو مقرر کیا گیا، لیکن عبدالقادر آپ نے ٹماٹر یہ بھی کہا کہ کچھ سبزیاں ایسی ہیں جن کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں فرق آنے والا ہے اور جس کی وجہ سے ریٹس میں بھی اضافہ ہوگا، تو کون کون سے پھل ان میں شامل ہوں گے، کس کس سبزیوں کا امکان ہے اس میں؟ بالکل اس حوالے سے جن سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے اس میں بھنڈی شامل ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بند گوبھی شامل ہے، اس کے ساتھ کریلے، کھیرے، بیگن، میتھی، ان کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں۔ تاہم جن سبزیوں کی قیمتوں میں کمی ہو سکتی ہے اس میں شملہ مرچ، مٹر، شلجم، پالک اور ساگ شامل ہے، جبکہ جن پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے ان میں سیب، کالا پولو شامل ہے، اسی طرح کیلا، انار، پپیتا جو ہے اس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے، انگور کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے کیونکہ ان کا سیزن جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے، جبکہ جن پھلوں کی قیمتوں میں کمی ہو سکتی ہے، جو نئے پھل جو ہیں وہ مارکیٹ میں آ سکتے ہیں، ان میں جو ہے موسمی، کینو، مالٹا اور دیگر پھل شامل ہیں، لیکن اس حوالے سے جو ہے حکومت کی جانب سے یا انتظامیہ کی جانب سے ابھی سے کوئی جو ہے وہ حکمت عمل طے نہیں کی گئی کہ کن سبزیوں اور پھلوں کی پیداوار کتنی اور ان کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کتنی ہوتی ہے، تاکہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو جو ہے وہ بہتر بنا کے شہریوں کو ارزاں قیمتوں پر معیاری سبزیاں اور پھل فراہم کی جا سکیں۔ کیونکہ پیاز اور ٹماٹر کی پہلے بھی ڈیمانڈ اور سپلائی میں کافی فرق آیا تھا، تو ابھی اس کا بھی کچھ امکان ہے کہ اس کی ڈیمانڈ اور سپلائی میں فرق آ جائے؟ بالکل اس حوالے سے جو پیاز ٹماٹر ہے وہ تو جو ہے وہ افغانستان اور ایران سے درآمد کیا جا رہا ہے، کیونکہ سیلاب کی وجہ سے جو مقامی فصل تھی جس میں یہ 3 سے 4 ماہ جو ہے وہ مارکیٹ کی ضرورت کو پورا کرنا تھا وہ مکمل طور پر بہ چکی تھی، جس کی وجہ سے بیرون ممالک سے پیاز اور ٹماٹر جو ہے مہنگے داموں جو ہے وہ درآمد کرنا پڑ رہا تھا۔ تاہم اس حوالے سے جو مارکیٹ جو ہے ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا جا رہا ہے کہ دسمبر اور جنوری تک جو ہے پیاز اور ٹماٹر کی نئی فصل جو ہے مارکیٹ میں آ جائے گی، جس کے بعد قیمتیں کم ہونے کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت اگر بات کی جائے ٹماٹر کی تو ٹماٹر 240 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے، پیاز جو ہے وہ 200 روپے فی کلو تک فروخت کیا جاتا ہے۔ عمومی طور پر جو ہے وہ پیاز اس موسم میں جو ہے وہ 40 سے 50 روپے اور زیادہ سے زیادہ 80 روپے فی کلو تک فروخت کیا جاتا ہے، لیکن ٹماٹر جو ہے اس کی قیمت بھی جو ہے وہ 40 سے 60 روپے تک شہریوں سے وصول کی جاتی ہے، اور سیلاب کی تباہ کاریوں کی وجہ سے جو ہے یہ پیاز اور ٹماٹر گزشتہ 3 ماہ سے 150 روپے فی کلو کی سطح سے نیچے نہیں آ سکا، اور یہی وجہ ہے کہ پیاز اس وقت مارکیٹ میں 200 روپے اور ٹماٹر تقریباً 250 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے عبدالقادر، آپ نے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا، اس بارے آپ کا بہت شکریہ۔